तुम्हारे हिज्र को ऐसे उठा के फेंक दिया। अच्छा, तुम्हारे हिज्र तुम्हारे हिज्र को ऐसे उठा के फेंक दिया, सिगार जैसे कोई कश लगा के फेंक दिया। अरे क्या बात है, वाह, तुम्हारे वाह, हिज्र को ऐसे उठा के फेंक दिया, सिगार जैसे कोई कश लगा के फेंक दिया। और ये तंज भी हुआ सहरा के रेगजारों पर, अच्छा, ये तंज भी हुआ सहरा के रेगजारों पर, किसी ने नहर का नक्शा बना के फेंक दिया। अरे क्या बात है, वाह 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 वाह। ये तंज भी हुआ सहरा के रेगजारों पर, किसी ने नहर का नक्शा बना के फेंक दिया। और मुनाफिकत के कचरे को साफ करते हुए, अच्छा, मुनाफिकत के कचरे को साफ करते हुए, ये हाथ जख्माए हैं मुआफ करते हुए। हाय क्या बात है, क्या शेर है, सुभान अल्लाह। मुनाफिकत के कचरे को साफ करते हुए, ये हाथ जख्माए हैं मुआफ करते हुए। और जमाना सारा उसके खिलाफ हो गया है, जमाना सारा उसके खिलाफ हो गया है, जमाना उल्टा मेरे खिलाफ करते हुए। हाय क्या बात है, जमाना सारा उसके खिलाफ हो गया है, जमाना उल्टा मेरे खिलाफ करते हुए। और ये परिंदे जो तेरी कैद में आए हुए हैं, उस्ताद जी, ये परिंदे जो तेरी कैद में आए हुए हैं, हमने इतने तो हवाओं में उड़ाए हुए हैं। अरे क्या बात है, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। ये परिंदे जो तेरी कैद में आए हुए हैं, हमने इतने तो हवाओं में उड़ाए हुए हैं, और लौट आए तो इन्हें इनकी जगह पर रखना, लौट आए तो इन्हें इनकी जगह पर रखना, वरना ये लोग तो माजी के भुलाए हुए हैं। भाई क्या बात है, क्या शानदार शेर है, वाह, लौट वाह, आए वाह। तो इन्हें इनकी जगह पर रखना, वरना ये लोग तो माजी के भुलाए हुए हैं। और इसलिए भीड़ में उलझन नहीं होती मुझको, क्या बात है, इसलिए भीड़ में उलझन नहीं होती मुझको, मैंने नजरों से कई लोग गिराए हुए हैं। क्या बात है, वाह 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 वाह। इसलिए भीड़ में उलझन नहीं होती मुझको, मैंने नजरों से कई लोग गिराए हुए हैं। और सब्र कर लेते हो खालिक की रजा जानते हो, उस्ताद जी, सब्र कर लेते हो खालिक की रजा जानते हो, दोनों बालिग हो बुरा और भला जानते हो, और वक्त आए तो वही शख्स ही धोखा कर जाए, वक्त आए तो वही शख्स ही धोखा कर जाए। आप जिस शख्स के बारे में बड़ा जानते हो, वक्त आए तो वही शख्स ही धोखा कर जाए। आप जिस शख्स के बारे में बड़ा जानते हो, और इश्क दरिया को पार करते हुए, इश्क दरिया को पार करते हुए, आप अंधे थे प्यार करते हुए, इश्क दरिया को पार करते हुए, इश्क दरिया को पार करते हुए, आप अंधे थे प्यार करते हुए। अरे क्या बात, और वैसे सोचा नहीं था पहले क्या, वैसे सोचा नहीं था पहले क्या, उसको सर पे सवार करते हुए। क्या बात है, वाह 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 वाह। वैसे सोचा नहीं था पहले क्या, उसको सर पे सवार करते हुए। और कैसे बौनों की फौज आई है, अच्छा, कैसे बौनों की फौज आई है, मेरे घुटनों पे वार करते हुए। क्या बात है, वाह, कैसे बौनों की फौज आई है, मेरे घुटनों पे वार, मेरे घुटनों पे वार करते हुए। और उस्ताद जी देखो कैसी खिजा को मौत पड़ी, देखो कैसी खिजा को मौत पड़ी, एक लम्हा बहार करते हुए। वाह वाह वाह। देखो कैसी खिजा को मौत पड़ी, एक लम्हा बहार करते हुए। और लोग कद काठ में लिपटे हुए बौने निकले, लोग कद काठ में लिपटे हुए बौने निकले, वो जो लगते थे कि साबित है वो पौने निकले। लोग कद काठ में लिपटे हुए बौने निकले, वो जो लगते थे कि साबित हैं वो पौने निकले।
اور ایک اداسی سے بھرے شخص نے راحت کے لیے کیا کہنے ایک اداسی سے بھرے شخص نے راحت کے لیے ماں کے صندوق کو کھولا تو کھلونے نکلے. کیا بات ہے یا شاندار ایک اداسی سے کیا بات ہے واہ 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 ایک اداسی سے بھرے شخص نے راحت کے لیے ماں کے صندوق کو کھولا تو کھلونے نکلے. واہ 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 اور استاد جی یہ میرا دل یہ فراموش بھلا کیسے ہو ہاں ہاں یہ میرا دل یہ فراموش بھلا کیسے ہو اور تجھ سے بچھڑا ہے تو خاموش بھلا کیسے ہو. کیا بات یہ میرا دل یہ فراموش بھلا کیسے ہو اور تجھ سے بچھڑا ہے تو خاموش بھلا کیسے ہو. اور دل تو کرتا ہے تجھے کال کروں اور پوچھوں اچھا دل تو کرتا ہے تجھے کال کروں اور پوچھوں میرے احسان فراموش بھلا کیسے ہو. واہ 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 یار دل تو آپ کرتا ہے. سیدھا بیٹھے داد دیجیے تالیوں کی دھوم میں آپ پڑھوائیں گے تو شعر پڑھ سکتے یار ہیں. کیا اچھا شعر ہے واہ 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 آپ جیئے دل تو کرتا ہے تجھے کال کروں اور پوچھوں میرے احسان فراموش بھلا کیسے ہو اور تو یہ کہتا ہے مجھے چھوڑ چلا جائے گا. تو یہ کہتا ہے مجھے چھوڑ چلا جائے گا اور ایسی حالت میں مجھے ہوش بھلا کیسے ہو. بہت شکریہ. تو یہ کہتا ہے مجھے چھوڑ چلا جائے گا اور ایسی حالت میں مجھے ہوش بھلا کیسے ہو اور میرے مخبر بھی میرے گھر کے ہی افراد بنے میرے مخبر بھی میرے گھر کے ہی افراد بنے اور دشمن جان پہ اب دوش بھلا کیسے ہو. کیا کہنے دشمن جان پہ اب دوش بھلا کیسے ہو اور میں برابر میں تجھے لا کے ذرا دیکھوں تو میں برابر میں تجھے لا کے ذرا دیکھوں تو اور میرے پیر کے پاپوش بھلا کیسے ہو. کیا بات ہے واہ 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 اور میرے پیر کے پاپوش بھلا کیسے ہو. اور احسن بھائی یہ تیرا طرز محبت ہی جدا لگتا ہے یہ تیرا طرز محبت ہی جدا لگتا ہے تو نے بس عشق کتابوں میں پڑھا لگتا ہے. کیا بات ہے واہ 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 یہ تیرا طرز محبت ہی جدا لگتا ہے تو نے بس عشق کتابوں میں پڑھا لگتا ہے. استاد جی عشق نہ ہو تو خدا بھی نہیں لگتا ہے خدا عشق نہ ہو تو خدا بھی نہیں لگتا ہے خدا اور عشق ہو جائے تو بندہ بھی خدا لگتا ہے. عشق نہ ہو تو خدا بھی نہیں لگتا ہے خدا عشق ہو جائے تو بندہ بھی خدا لگتا ہے. اور مسکراہٹ کبھی پلٹے گی میرے چہرے پر مسکراہٹ کبھی پلٹے گی میرے چہرے پر آئینے تجھ کو میرے چہرے سے کیا لگتا ہے. کیا بات ہے واہ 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 مسکراہٹ کبھی پلٹے گی میرے چہرے پر آئینے تجھ کو میرے چہرے سے کیا لگتا ہے. اور اس قدر بیٹھ گئی روح میں نفرت میرے اس قدر بیٹھ گئی روح میں نفرت میرے اب تیرے ہاتھ کا سالن بھی برا لگتا ہے. کیا بات ہے واہ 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 اس قدر بیٹھ گئی روح میں نفرت میرے اب تیرے ہاتھ کا سالن بھی برا لگتا ہے. اور ایک رشتہ ہے محبت کا سو خاموش ہوں میں ایک رشتہ ہے محبت کا سو خاموش ہوں میں ورنہ وہ شخص میرے باپ کا کیا لگتا ہے. کیا بات ہے واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ